अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टियारा अकेडमी में। जैसा कि आपको मालूम है कि ये वीडियो NTA UGC नेट JRF RPSC असिस्टेंट प्रोफेसर EMRS TGT PGT UP TGT PGT और दीगर तमाम एग्ज़ाम के लिए मुफीद और कारआमद साबित होगी। तो बने रहिए इस वीडियो में एंड तक बिना स्किप किए हुए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मोहम्मद हुसैन आज़ाद के मज़मून निरंगे ख़याल। इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। इसमें कौन कौन से अफसाने शामिल हैं, कौन कौन से मज़मून शामिल हैं, उसके बारे में हम लोग तफसील से जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग मोहम्मद हुसैन आज़ाद के बारे में जानेंगे। तो इनका जो नाम है मोहम्मद हुसैन आज़ाद है और इन्हें आकाए उर्दू कहा जाता है और ये 1830 में पैदा हुए हैं और 1910 में ये वफ़ात पाए हैं। मोहम्मद हुसैन नाम इनका मोहम्मद हुसैन था और आज़ाद इनका तखल्लुस था। आज़ाद ज़ुल्हिज्जा 1245 हिजरी मुताबिक 10 जून 1830 को दिल्ली में पैदा हुए थे और आज़ाद का इंतकाल 22 जनवरी 1910 को लाहौर में हुआ और हाली ने क़तई तारीख़ वफ़ात कहा है। आज़ाद का ख़ानदान ईरान से कश्मीर आया था और शाह आलम सानी आफ्ताब के अहद में दिल्ली आ गया था। आज़ाद के दादा का नाम मोहम्मद अकबर, वालिद का मोहम्मद बाकर और वालिद का अमानी बेगम था। मोहम्मद बाकर दिल्ली कॉलेज में तालीम मुकम्मल करने के बाद 1828 में मुदर्रिस मुकर्रर हुए थे। मोहम्मद बाकर ने एक अखबार दिल्ली अखबार के नाम से 1836 में जारी किया था, जिसे उर्दू का पहला अखबार होने का शर्फ हासिल है, जो 10 मई 1840 से नाम में ज़रा सी तब्दीली के साथ दिल्ली उर्दू अखबार के नाम से शाया होने लगा था। और 20 अप्रैल 1848 से दिल्ली उर्दू अखबार पर मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नाम मुहतमिम की हैसियत से आना शुरू हुआ था। 12 जुलाई 1857 को बहादुर शाह ज़फ़र की तजवीज़ पर दिल्ली उर्दू अखबार का नाम बदलकर अखबारुज़ ज़फ़र रख दिया गया था। कब? 1857 में। ठीक है। मोहम्मद बाकर पर दिल्ली कॉलेज के प्रिंसिपल मिस्टर फ्रांस टेलर के कत्ल के इल्ज़ाम की वजह से दिल्ली उर्दू अखबार 13 सितंबर 1857 को बंद हो गया था। मोहम्मद बाकर जमील जालबी के मुताबिक इस कत्ल के इल्ज़ाम की वजह से फांसी पर चढ़ाए गए थे और नूरुल हसन नकवी के मुताबिक इन्हें गोली मारकर मौत की सज़ा दी गई थी। मोहम्मद बाकर शेख इब्राहिम ज़ौक़ के लंगोटिया यार थे और इस ताल्लुक़ के बिना पर आज़ाद ने ज़ौक़ की शागिर्दी इख्तियार की थी और सफ़र ईरान से वापस आकर अनथक मेहनत करके दीवाने ज़ौक़ मरतब करके उसे अपने खर्च से छपवाया था। आज़ाद पहली और आखिरी बार ईरान 1885 में गए थे। उसके बाद अगला है हुकूमत हिंद ने मोहम्मद हुसैन आज़ाद को शम्सुल उलमा का खिताब 1857 में दिया था और आज़ाद 5 जून 1890 को मुलाजमत से सुबकदोश हुए थे और 6 जून से 50 रुपये माहवार उनकी पेंशन मुकर्रर हो गई थी। 30 अगस्त 1892 को गवर्नर जनरल की सिफारिश पर वज़ीर हिंद ने 75 रुपये माहवार की ख़ुसूसी पेंशन और मंजूर हुई थी। आज़ाद के 14 बच्चे हुए थे मगर सिर्फ़ एक आगा मोहम्मद इब्राहिम ज़िंदा बचे थे। आज़ाद को उर्दू का पहला तारीख़ नवीस माना जाता है। क्या माना जाता है? आज़ाद को उर्दू का पहला तारीख़ नवीस माना जाता है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तनकीदी नज़रियात। शेर के मुतालिक आज़ाद की राय है कि शेर एक पर तो रूहुल कुद्दस का और फैज़ान रहमत इलाही का है कि अहले दिल की तबीयत पर नुज़ूल करता है। आज़ाद शेर को ख़याली बातों का मजमुआ और गुलज़ार फ़साहत का फूल बताते हैं। उसके बाद है
آزاد کا کہنا ہے کہ ہمارا شاعر اپنے ملک کی چیزوں کو نظر انداز کر کے ملک سے باہر نظر دوڑاتا ہے۔ اسے دجلہ فرات تو نظر آتے ہیں، گنگا جمنا دکھائی نہیں دیتی ہے۔ نسرین، نسترن، شمشاد و صنوبر اسے بھاتے ہیں، مگر گلاب، چمپا، چمیلی کی اسے خبر نہیں۔ محمد حسین آزاد کے کارنامے اب دیکھیں گے۔ آب حیات 1880 میں، یہ پہلا ایڈیشن ہے 1880 کا اور دوسرا ایڈیشن ہے 1883 کا۔ آب حیات اردو شعراء کا تذکرہ ہے جس سے ایک طرف ادبی تاریخ نویسے کا راستہ کھلتا ہے اور دوسری طرف اردو زبان کے عہد بعہد ترقی کی تصویر سامنے آتی ہے۔ دربار اکبری 1898 میں، اس میں جلال الدین اکبر بادشاہ ہندوستان اور اس کے دربار کے جلیل القدر امراء کے حالات و واقعات درج ہیں۔ سخندان فارس، یہ کتاب 2 حصوں پر مشتمل ہے، اردو زبان میں فارسی زبان و قواعد سے متعلق ہے۔ ڈرامہ اکبر 1922، اس میں شہنشاہ جہانگیر اور ملکہ نور جہاں کی داستان عشق کو اردو ڈرامے کے روپ میں پیش کیا گیا ہے۔ اس کے بعد ہے سیر ایران۔ آزاد نے سفر ایران کے دوران جو روزنامچہ یادداشتوں کے طور پر لکھا تھا تاکہ بعد میں اس کی بنیاد پر اپنا سفرنامہ لکھ سکے، اسے آزاد کے پوتے نے ان کی وفات کے بعد لاہور میں ایران پر دیے ہوئے لیکچر کے ساتھ سیر ایران کے نام سے شائع کیا ہے۔ نگارستان، قصص ہند، نیرنگ خیال، تو ہمارے جو سلیبس میں شامل ہے وہ ہے نیرنگ خیال۔ آگے دیکھیں گے ہم لوگ دیوان ذوق، یہ 1832 میں اور اس میں 3412 غزلیں ہیں اور آزاد کے دیوان یعنی ذوق کا خاتمہ ان الفاظ میں ہوتا ہے کہ الہی تو جانتا ہے آزاد نے جو کچھ کیا نیک نیت اور پاک عقیدت سے کیا ہے اور تیرے حکم سے کیا ہے، اس خدمت کو قبول کر۔ مکاتب آزاد، مقالات مولانا محمد حسین آزاد، مرتب آغاز محمد باقر، 3 جلدیں۔ آزاد کی شاعری کے 2 مجموعے ہیں۔ پہلا ہے نظم آزاد، یہ 1899 میں لکھا گیا ہے اور یہ مجموعہ جدید اردو شاعری کی تاریخ میں سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے، جمیل جالبی کے مطابق ہے۔ نظم آزاد کے سر ورق پر نظم آزاد جو حسن و عشق کی قید سے آزاد ہے، مجموعہ نظم آزاد ہی میں مثنوی شب قدر اور لیکچر جو 15 اگست کو نظم اور کلام موضوع کے باب میں خیالات کے موضوع پر انجمن پنجاب کے جلسہ میں دیا گیا تھا شامل ہے۔ دوسرا ہے خمکدہ آزاد، یہ ہے 1932، اس میں وہ غزلیات، قطعات اور قصائد شامل ہیں جو آزاد نے نظم آزاد سے پہلے کہے تھے اور جو رنگ قدیم سے تعلق رکھتے تھے۔ اس مجموعے میں جذب دوری کے عنوان سے ایک آزاد نظم بھی شامل ہے۔ آزاد کی نظمیں شب قدر، صبح امید، حب وطن، خواب امن، داد انصاف، وداع انصاف، گنج و قناعت، ابر کرم، جذب دوری، پیاری بلی، خطاب قلم، دوستی، نو طرز مرصع، الواء العظمی۔ اس کے بعد ہے محمد حسین آزاد کے متعلق مختلف آراء و خیالات۔ تو اس میں کلیم الدین احمد نے آزاد کی تنقید کا سب سے بڑا عیب ان کی انشا پردازی کو بتایا ہے۔ محمد حسین آزاد نے اردو تنقید نگاری کی بنیاد رکھی مگر ٹیڑھی رکھی ہے۔ پھر بھی یہ کیا کم ہے کہ انہوں نے بنیاد رکھی، تو یہ ڈاکٹر احسن فاروقی کہتے ہیں۔ آزاد میں تنقید کا مادہ بالکل نہیں ہے، یہ کلیم الدین احمد کہتے ہیں۔ رام بابو سکسینہ نے لکھا ہے کہ آزاد کی عبارت میں بھاشا، سادگی اور بے تکلفی۔ انگریزی کی رام بابو سکسینہ نے لکھا ہے کہ آزاد کی عبارت میں بھاشا کی سادگی اور بے تکلفی، انگریزی کی صاف گوئی اور فارسی کی حسن کاری سب ایک جان ہو گئی ہیں۔ شبلی نے آزاد کے بارے میں لکھا ہے کہ آزاد اگر گپ بھی ہانک دے تو وہی معلوم ہوتی۔ یہ کس نے کہا ہے؟ شبلی نے کہا ہے آزاد کے بارے میں۔ محمد حسین آزاد نثر میں شاعری کرتے ہیں اور شاعری کرتے ہوئے نثر لکھتے ہیں۔ یہ کس نے کہا ہے؟ رام بابو سکسینہ نے، کہ محمد حسین آزاد نثر میں شاعری کرتے ہیں اور شاعری کرتے ہوئے نثر لکھتے ہیں۔ محمد حسین آزاد کے دماغ تک انگریزی لالٹینوں کی روشنی نہ پہنچنے کی بات
कलीम उद्दीन अहमद ने कहा है। नेरंगे ख्याल में शामिल मजमून हम लोग देखेंगे कि कौन कौन से मजमून इसमें शामिल हैं। तो पहला तो है दीबाचा, उसके बाद पहला जो है उर्दू और अंग्रेज़ी इंशा पर्दाजी पर कुछ ख़यालात, ये मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर चुकी हूँ। दूसरा है आगाज़ आफरीनश में बाग़ आलम का क्या रंग था और रफ्ता रफ्ता क्या हो गया, ये भी कल की वीडियो में है। अब आज जो होगा वो हमारा होगा सच और झूठ का रिज़्मनामा। उसके बाद है चौथा जो है गुलशन उम्मीद की बहार है, इसको हम लोग अगली वीडियो में देखेंगे। उसके बाद है सैर ज़िंदगी, उसके बाद है इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता, और उलूम की बदनसीबी और इल्मियत और ज़कावत के मुकाबले। उसके बाद है शोहरत आलम और बकाए दवाम कारोबार। ना इल्मियत और ज़कावत के मुकाबले। फिर है शोहरत आम और बकाए दवाम का दरबार। फिर है ख़ात्मा, फिर है नज़्म उर्दू, मज़मून लेक्चर। उसके बाद है शाम की आमद की कैफ़ियत, शाम की आमद और रात की कैफ़ियत। तो ये तो इसमें नेरंगे ख़याल में कुछ शामिल जो मज़मून थे उसके बारे में हमने बात किया है। अब हम लोग जो देखेंगे वो ये देखेंगे कि सच और झूठ का रिज़्मनामा क्या है, इसके बारे में क्या चीज़ें बताई गई हैं। ठीक है, तो आगे देखिए। हाँ देखिए, यहाँ पे है सच और झूठ का रिज़्मनामा। इसमें शक नहीं कि दुनिया एक बुरी जगह है जहाँ ज़िंदगी के दौरान बहुत से मौका ऐसे आते हैं जो इस मस्त खाक को उस देव आतिश ज़ाद यानी झूठ की अताअत पर मजबूर करते हैं। अक्सर किसी जुर्म की सज़ा से बचने के लिए, कभी रिज़्क़ के लिए, कभी दुनिया के मज़े हासिल करने के लिए, गर्ज़ बहुत कम इंसानों में ये हौसला और इस्तिक़लाल होता है कि के रास्ते में हरदम साबित कदम रहे। खुशामद जिसकी दुकान में आज मोती बरस रहे हैं, उससे ज़्यादा झूठ क्या होगा। कौन उसका असीर नहीं, डरपोक, डर की वजह से ताबेदार आका को खुश करने के लिए दोस्त मोहब्बत में खुशामद करता है। सच का अजब हाल है कि इतना तो अच्छा है मगर फिर भी लोग उसे हर वक्त अच्छा नहीं समझते। हकीमों ने झूठ से होने की बहुत सी तदबीरें निकाली हैं जिससे बच्चों को कड़वी दवा मिठाई के साथ दी जाती है। क्या है? कड़वी दवा मिठाई के साथ दी जाती है। इसी तरह इन्हीं रंगों में नसीहतें करते हैं। मलका सदाकत ज़मानी सुल्तान आसमानी की बेटी थी और जो मलका दानिश खातून के बतन से पैदा हुई थी। जवान होने और तालीम मुकम्मल करने के बाद दरबार में सलाम को हाजिर हुई। उनकी खूबियों को देखकर इज़्ज़त व दवाम का ताज सर पर रखा गया और हुक्म हुआ कि जाओ औलाद आदम में अपना नूर फैलाओ। उसके बाद है आलम सफली में दरोग देवज़ाद। भी कहा था कि हमक 13 दिमाग और उसका बाप था। वर होश हुआ परस्त और हवस हवा परस्त उसकी माँ। दरबार में आने की उसे इजाज़त ना थी मगर तफरीह की सोहबत में तमस्सुख़ और ज़राफ़त की भांड आया करते थे तो उनकी संगत में वो भी आ जाया करता था। एक मुनाफिक दिल में सुल्तानी आसमानी ने अदावत रखा था, आज भी आया हुआ था। मलका की कदर मंजिलत देखकर हसद से जल उठा। चुनांचा मलका के पीछे पीछे उसके अमल से खलल डालने को हो लिया। अब ये दोनों
دعوے دار نئے ملک کے تسخیر کو اٹھے تو سب کی نگاہیں اس کی طرف لگ گئیں کہ دیکھیں لڑائی کا انجام کیا ہوتا ہے۔ ملکہ صداقت حق کے زور کے ساتھ تنہا اٹھی، آگے فتح و اقبال نور کا غبار اڑاتے تھے اور پیچھے ادراک پری پرواز تھا جو تابع تھا، شریک نہیں۔ ادھر دیوز اور روپ بدلنے میں ماہر تھا، ملکہ کی ہر بات کی نقل کرتا تھا مگر چہرے کی گھبراہٹ نظر آتی تھی۔ دنیا کے ہوا و ہوس، ہزاروں رسالے اور پلٹنیں ساتھ لیے، کیونکہ ان کا محتاج تھا، اس کے حکم اٹھاتا چلتا تھا، فتح یاب جلد ہو جاتا تھا مگر تھم نہ سکتا تھا، استقلال اس کے پاس نہ تھا۔ جب کبھی دونوں کا سامنا ہو جاتا تو دروغ دیوزاد اپنی دھوم دھام بڑھانے کے لیے لاف و گزاف کو حکم دیتا کہ سخی اور نمود کے ساتھ گل مچاتے، دگا کو اشارہ کرتا کہ گھات لگا کر بیٹھ جاؤ، دائیں ہاتھ میں تزاری کی تلوار اور بائیں ہاتھ میں بے حیائی کی ڈھال ہوتی ہے، غلط نما تیروں کا ترکش ہوتا اور ہوا و ہوس دائیں بائیں دوڑتے، دل کی ہٹ دھرمی بات کی پچ پیچھے زور سے لگاتے، جب بھی میدان میں آتا انہی کے بھروسے لڑتا اور چاہتا کہ لڑائی دور دور سے ہی ہو، حق کے کمان سے نکلنے والے تیر نظر کو تاڑ جاتا۔ پھر ملکہ صداقت زمانی کبھی کبھی زخمی بھی ہوتی مگر سانچ کو آنچ نہیں، زخم جل بھر جاتے۔ پھر دروغ دیوزاد کو تھوڑے ہی عرصے میں معلوم ہو گیا تھا کہ دانائی اسی میں ہے کہ ایک جگہ نہ ٹھہرا جائے، اس لیے دھوکہ بازی کو حکم دیا کہ ہمارے چلنے کو ایک سڑک ٹیڑھی میڑھی تیار کرو کہ شاہراہ صداقت جو خط مستقیم میں ہے اس سے کہیں نہ ٹکرائے۔ چنانچہ اس نابکار حملہ کرتا اور مختلف راستوں سے بھاگ جاتا۔ اس طرح اس نے دنیا پر حکومت کر لی اور دروغ شاہ دیوزاد کا لقب اختیار کیا۔ فتح کے بعد ہوا و ہوس کو اپنا نائب چھوڑ جاتا ہے۔ انہوں نے جھوٹی قسموں کی ایک زنجیر سچ سے لڑنے کو بنائی تھی مگر اس کے سامنے ٹک نہیں پاتے تھے۔ ملکہ نے سوچا تھا بنی آدم میرے آنے سے خوش ہوگی مگر ایسا نہ ہوا، اس کی حکومت بہت تھوڑی آگے بڑھی۔ دشواری یہ بھی تھی کہ فتح کے بعد آگے بڑھتے ہی پھر بدعملی پھیل جاتی اور ہوا و ہوس بغاوت کر دیتے۔ پریشان ہو کر خط اپنے باپ سلطان آسمانی کو لکھا کہ دنیا کے لوگ شیطان کے تابع ہیں، آپ مجھے واپس بلا لیں۔ اسی وقت والد نے عالم بالا کے پاک نہادوں کو جمع کر کے ایک انجمن قائم کی اور اس پر غور کیا کہ کیا وجہ ہے کہ ملکہ کی فرمانروانی دنیا میں ہر دل عزیز نہیں اور کس ترتیب سے یہ ممکن ہے۔ ملکہ کی فرمانروائی دنیا میں ہر دل عزیز نہیں اور کس تدبیر سے یہ ممکن ہے۔ کمیٹی نے پایا کہ ملکہ کی طبیعت میں ذرا سختی اور کارروائی میں تلخی ہے۔ صدر انجمن نے کہا کہ ملکہ کے دماغ میں اپنی حقیقت کے دعووں کا دھواں اس قدر بھرا ہے کہ وہ ہمیشہ ریل گاڑی کی طرح سیدھے خط میں چل کامیابی چاہتی ہے، جس کا زور طبیعتوں کو سخت اور دھواں آنکھوں کو کڑوا معلوم ہوتا ہے۔ راستے سے کبھی کبھی لوگوں کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے، کبھی فساد ہو جاتا ہے، پس دور اندیشی سے کام لے۔ پھر دیو دروغ کی حکومت میں آرام و آسائش ہے، دوسرے وہ لوگوں کے من بھاتی صورت بنا لیتا ہے، اس لیے مقبول ہے۔ لہٰذا انجمن کی تجویز پر ملکہ کو ایک ڈھیلا ڈھالا جامہ تیار کر کے دیا گیا، جیسا کہ جھوٹ
पहनता था, जामा ना नाम हुआ। बस मुल्क ने तमाम मुल्क फ़तह कर लिया और झूठ का वो जामा जो उतारा, लोगों को असल की रोशनी व जमाल नज़र आया। यही वक्त आ गया, यही झूठ अपनी स्याही को ऐसा रंग आमेज़ी करके फैलाता है कि सच की रोशनी को लोग अपनी आँखों के लिए मुज़र समझने लगते हैं। अगर सच कहें अपनी रोशनी फैलाना चाहता है तो पहले झूठ से कुछ रिज़्क बर्क की कपड़े मांग तांग कर लाता है। जब तब्दील लिबास करके वहाँ जा पहुँचता है तो वो लिफाफा उतार कर फेंक देता है, फिर अपना असली नूर फैलाता है कि झूठ के कलई खुल जाती है। तो ये वीडियो यहाँ पे कंप्लीट हुई है। पढ़ते रहिए, आप लोग खुश रहिए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।